हाँ जी बिल्कुल। तो कैसा बन रहा है फिर? माशाल्लाह बहुत वीआईपी बन रहा है। अच्छा, तो पहले जब आप मेरे घर, जब इधर पहले आप आते थे तो हाँ। हमारे घर में, जैसे भी मेरे घर में इंटर हो यार नहीं तो ऐसे शायद भी लोगों के घर उधर जाता हूँ जो बढ़ती है ना भरती है। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो वैसे भी ठीक है। अभी जा रहा हूँ आज जो है ना माशाल्लाह मिस्त्री जो है काम की है। क्या हाल चाल है? ठीक हो बेटो? माशाल्लाह भाईजान जो है ना माशाल्लाह सिलेंडर भरे गया है। देखते दुकान खुली है जो नहीं खुली ये जाने हो रही थी। ये देखे ये विंडो जो है ना मैं चेक कर रहा। Assalamualaikum pere कैसे ठाक है जय मेरा खुश है बाज रसम रखे पुल की तरह आलम ठाक फेटो से माना बता रहा बता हमारे ब्लाउज स्कैप को लेकर अच्छे अच्छे कमेंट करें। माशाल्लाह ब्लाउज ये हमारा शुरू हो चुका है। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा होने वाला है। आज जो है ना आज जो काम करने हैं वो आपके इशारे से करता हूँ। आज क्या काम करने हैं वो आपके इशारे से करता हूँ। जो काम सब्ज़ी लेनी और जो है ना और भी काम है तो अहम काम वही है। तो जो काम करना है चलते हैं फिर जो है ना वो सामान जो है ना क्या करना है सिलेंडर बनाना है सब्ज़ी भी लेनी है। ठीक है जी आपके तशे करते हैं। तो आज जो है बहुत जो है ना बहुत मौसम ठंडा ठंडा बना हुआ है तो काम भी करने के लिए माशाल्लाह बहुत जो है ना काम करना चाहिए। ठंडा मौसम बना हुआ है तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है जी चलते हैं फिर जो है ना बाद में इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे। पर अभी जी सिलेंडर जो है ना सारा सफ़ा कर लिया है। सफाई करने के बाद ये देखिए सारा काम ओके हो गया है। ये देखिए तो अभी जो है ना इसको लेके जाते हैं। इसको भी भराना है और जो सब्ज़ी भी लेनी है तो फिर इसको उठाते हैं फ़ौरन पे देर हो रही है बहुत ज़्यादा। पहले बार अभी जो है ना मैंने सिलेंडर भी उठा लिया है। सिलेंडर उठाने के बाद तो फिर जो है अभी चलता हूँ सो सामान लेना है 3 किलो 3 पा आलू और जो है ना 30 का मसाला गैस भी बनाने के। तो अभी चलता हूँ खाला के पास तो उसका क्या काम है तो अभी इंशाल्लाह वो भी करना है इसका भी करना है। अभी दोबारा खोला दरवाज़ा जो है ना बंद हो या पड़ा ये देखे। अभी दोबारा खोलेंगे तो फिर हम जो है ना जाएंगे तो दोबारा खड़काते हैं दोबारा खोलेंगे तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे। तो जो है ना पूछा है तो खाला बोले मिरान आ रहा है उसको जो फिर जो है ना वो जो है ना पैसे लेके ना फिर चला जो है ना आधा किलो आलू और जो है ना मसाला तो फिर जो है ना पाँच अंडे भी लेके आना। तब चलता हूँ मिरान को बोलता हूँ खाला बोल ये पैसे दे तो फिर लेके तो फिर जो है सामान लेके आता हूँ उस सिलेंडर भरा के आता हूँ। सारे काम मेरे पास है जी सारे काम ये मैंने करना है। सारा काम किसके भी काम है हमने करना है। ठीक है जी फिर मिलते हैं आपसे मिरान के पैसे लेके फिर चलते हैं। मौसम चेक करें तो माशाल्लाह मौसम जो है बहुत प्यारा प्यारा बना हुआ है। ये देखें तो इतना बदल है बहुत ज़्यादा। ये देखें तो सारे जो है ना बादल है तो हवा भी चली गई अभी चल रही है हवा भी और जो है माशाल्लाह बहुत प्यारा प्यारा मौसम बन गया है माशाल्लाह। अभी जो जा रहे हैं जी दुकान पर। अभी उधर जो आया था वो दुकान बंद थी तो अभी जा रहा है आगे देखते हैं दुकान खुली है या नहीं खुली तो वो आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह इधर जो बूटी के है माशाल्लाह बहुत प्यारा प्यारा होता है। ये देखिए बूटी का इधर माशाल्लाह बहुत प्यारा है। तो अभी पहुँचे उधर पे जो देखते हैं दुकान खुली है वो भी है बंद है ये भी बंद है तो देखते हैं दुआ करें खुल जाए माशाल्लाह भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दुकान खुली हुई है। अभी होते कि भाई जहाँ जो है ना सिलेंडर लेके दे दिया है तो अभी हम जाते हैं इधर पहुँच जाएंगे फिर इंशाल्लाह शेयर करते हैं। ये देखो दुकान है पहली बार अभी पहुँच गए दुकान पे तो माशाल्लाह यहाँ पे सिलेंडर बनाते हैं। सिलेंडर बनाने के बाद फिर मिलते हैं आपसे। माशाल्लाह भाईजान जो है ना माशाल्लाह सिलेंडर भर गया है। अब भाई हमारा जो है ना भर है तो रेलगाड़ी आ रही है तो इसलिए ना ये देखें रेलगाड़ी वो जा रही है ये देखें तो फिर भर जाकर चलते हैं। पहले भी बार अभी पहुँच गए दुकान पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? ठीक है बेटो अल्हम्दुलिल्लाह। 5 अंडे दे दें। अच्छा किराने से मैंने जो अंडे भी ले लिए। अभी चलता हूँ इधर तो आलू भी है ये देखें आलू कितने पे किलो है? आलू नवा लेना पुराना? पुराना है नवा भी बता दें पुराना भी। पुराना 100 रुपया नवा 180 रुपया। अच्छा कौन सा लेना? नवा दो एक आधा किलो एक 3 पा। हाँ एक आधा किलो नवा हाँ नवा होगा। तो अभी जी देखिए आलू जो है ना माशाल्लाह साफ देने वीआईपी देने हैं ज़बरदस्त। तभी ये लेते हैं 3 पा और आधा किलो। और अभी ये देखें तो मेरे एक बाजू में जो है ना सारा सामान ही है। सिलेंडर भी है आंडे भी हैं सब्ज़ी भी है सारा जो सामान लेके जा रहा हूँ। आज जो है ना तो दिल करता है ये हमारे अपने घर ले जाऊँ तो इसको खाऊं तो लेकिन
تو افسوس تو یہ جو ہے نا انڈے سبزی جائے گی خالہ کے گھر، باقی بچیں گی ہماری سبزی اور سلنڈر. یہ جو ہے نا چاچو والے گھر جائے گی. یہ جو سبزی جو سلنڈر ہوگا یہ جائے گی ہمارے گھر. انڈے جو سبزی جائے گی چاچو کے گھر. میں نے بولتا ہوں انڈے میرے پاس ہو، ساری چیزیں میرے پاس ہو، پھر ہم جو ہے نا جو بنائیں. تو نہیں تو بھیجے لیکن سارا لے گئے ہیں. چلو کوئی بات نہیں. تو وہاں پہ پہنچتا ہوں تو دیکھتے ہیں سب کو، تو پھر ملتے ہیں آپ سے. تو سارے سامان اوکے کر کے دیتے ہیں، پھر ملتے ہیں ابھی. اوکے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ سبزی بھی لے آیا تھا، تو سلنڈر بھی بھرا کے لے آیا تھا ماشاء اللہ. ابھی اوکے کر دیا ہے. تو ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں سارے سامان اوکے، یہ بھی اوکے. پھر ابھی جو ہے نا چلتا ہوں پیسے دے. پہلی بار ابھی جو ہے نا خالہ کا سامان بھی دے دیا تھا اور ہمارا بھی سامان پہنچ گیا ہے. تو ابھی جا رہا ہوں. آج جو ہے نا ماشاء اللہ مستری جو ہے کام کیا ہے وہ آپ کو ان شاء اللہ شیئر کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. تو پہلی دیوار جو ہے نا آپ کو بتائیں کل تیسرا دن کی چھٹی تھی، تو اس لیے نا ابھی اوکے کیا ہے. تو ابھی آپ کو دکھاتا ہوں اور آپ کو بھی آ چکے ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو فٹو؟ ٹننے پھرے رہے ہو؟ تو اینٹیں جو ہے نا وہ دیکھیں رکھی ہوئی ہیں. تو ابھی چلتا ہوں ادھر جو ہے نا جو مستری کام شام کر رہے تھے، دیکھتے ہیں کیا صورت حال کی ہے مستری صاحب نے. تو اینٹیں جو ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں اینٹیں بھی یہ بھی رکھی ہوئی ہے ماشاء اللہ. اینٹیں جو ادھر بھی دیکھیں گرائی جا رہی ہے ماشاء اللہ. ٹرالی پہ یہ لے کے چلے کے نا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ بھی ہوگی. تو یہ دیکھیں یہ دیوار مکمل. یہ دیکھیں مکمل. ابھی پتہ نہیں ہوگی یا نہیں ہوگی. ابھی چلتے ہیں استاد سے پوچھتے ہیں. اب سار کدھر چلا گیا ہوا؟ کام پہ گیا ہے. آپ تھک گئے ہو؟ نہیں لگے ہوئے ہیں بھائی، استاد تھوڑا کام گیا ہے. اچھا ہاں مکمل ہوگی دیوار. ابھی رہتی ہے بس 8-9 ردے رہتے ہیں. لو 8-9 ردے رہتے ہیں. کیا اس کے تو 8-9 رہتے ہیں نا. اس کی بات کر رہے ہیں؟ دیوار کی بات کر رہا ہوں. یہ بولے نا ہمیں. چلے ابھی کام استاد جو ہے نا ابھی کتنے چلا گیا کام. جیسے بھی انشاءاللہ آتا ہے تو یہ دکھاتے رہے گا. ابھی جو ہے نا ماشاء اللہ پورے 18 بار رہتے ہیں پورے ٹوٹل. یا یہ تک بھی آئیں گے ادھر. چلو ٹھیک ہو گیا جی. چلے استاد جو ہے نا چلے پھر جیسے بھی انشاءاللہ آئیں گے تو پھر کام کریں گے. تو میں نے بولا چلو ادھر جو ہے آپ کا ویو دکھا لیتے ہیں. ہاں ٹائم رسی ہے 5 بار کی اذانیں ہو رہی ہے جی. تو پھر جو ہے نا اذانیں ہو جائے پھر ملتے ہیں آپ سے پھر کے بعد. اذانیں ہو رہی تھی. یہ دیکھیں یہ ونڈو جو ہے نا میں چیک کر رہا تھا تو ونڈو جو ہے نا کیسی ہے. تو یہ دیکھیں ویور ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ڈیزائن اس کا چیک کریں. تو یہ دیکھیں پرانے والے ہے پہ نیو لے آیا ہوگا. پرانی تو نہیں ہوتی تو نیو لے آیا ہوتا. چلو اس کو کلر شلر کر دیا تھا ماشاء اللہ. بہت پیارا پیارا ہے. ایک یہ بھی ہے. اس کو آرام سے جانا ہے تو ٹوٹنا جو ہے نا تو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے بہت زیادہ. اب اس کو ونڈو بھی دکھا دیا آپ کو. تو سارا کام بھی یہ ہو رہا ہے الحمدللہ. سارے چلا کام چلا گیا تھا. میں نے پھر اس کے سارے کو پوچھنا تھا تو باہر بھی لینا تھا. تو سارے جی چلے تھے تھوڑا کام. ابھی اذان ہو گئی ہے تو ہم پڑھتے ہیں پہلے نماز پڑھنے کے بعد پھر انشاءاللہ آپ کی دعا کرتے رہیں گے. ابھی کچھ اذانیں ہو رہی ہے ہمارے مسجد بھی اذانیں ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی جو ہے نا نماز ادا کرتے ہیں. نماز ادا کرنے کے بعد پھر انشاءاللہ جی جو بھی آگے ہوگا تو استاد بھی آ جائے گا. پھر ہم استاد پہ آج ہم بولیں گے استاد جلدی نہ پیرو کام. تو پھر جو ہے نا آپ کے بات نہیں ہے. استاد جو جلدی کام کرے تو پھر جو ہے نا ہم سرتے کے پہلے انشاءاللہ مکان ریڈی ہو جائے. تو انشاءاللہ جی جلدی انشاء ہو جائے گے. تو آپ نے دعا کرنی ہے. ابھی نماز پڑھ کے آتا ہوں پھر ملتے ہیں آپ سے کچھ دیر بعد. ٹھیک ہے جی. ابھی سارا یہ کام کر دیا. اوکے پیارا موسم بن گیا تھا تو ابھی سورج نکلا ہے. یہ دیکھیں ادھر ابھی سورج نکلا ہے. پہلے جو ہے نا اتنا بارش تھی کڑی تھی. ادھر سے نا کیا بولتے ہیں فیروزہ بارش تھی بہت زیادہ. تو اس لیے ادھر سے جو ہے نا اتنا بہت زیادہ تھا. چلے نماز پڑھ کے جی. اوکے
یہ دیکھیں آپ کو یہ ڈیزائن بھی دکھا دیا ہے. چلو یہ بار ابھی جو ہے نا یہ بھی کام ہو گیا. ریت بھی ماشاء اللہ آ بھی رہی ہے. تو ابھی یہ ٹرالی جو بڑھتی ہے نا بھرتی ہے. تو یہ دیکھیں پہلے جو ہے نا ایک بار رہا تھا, ابھی جو 2 لگ گیا ہے ماشاء اللہ. واہ ساجی واہ, واہ ساجی کمال ممتا جی. ایک تھک گیا تھا آپ نے بلا لیا. ختم ہو گیا. اس کا کام ختم ہو گیا. تو اچھا اور آپ کی بات یہ چلو جی اینٹیں جو ہے نا سارے جو ہے نا اٹھا کے نا ادھر اندر ڈالنی ہے. تو پھر دیوار شوار ہو رہی ہے نا ماشاء اللہ بہت پیارا پیارا ہو رہی ہے. تو ابھی جو ہے نا میں نے بولا چلو آپ کو دکھا بھی لیتا ہوں. تو ادھر جو ہے نا حیدر علی اور جو ہے نا سب جو ہے نا کھیل رہے ہیں. وقار بھی ہے اور صدیق بھی ہے, ڈھولو بھی ہے, ڈھولو بھی ہے اور جو ہے نا حیدر علی بھی ہے. پیارا پیارا موسم بنا ہوا ہے. کام کر رہے ہیں الحمدللہ کام سے شروع ہو رہا ہے. تو ابھی میں جا رہا ہوں ادھر. تو کدھر جا رہا ہوں سب لوگوں کے گھر یہ دیکھیں. تو بلوچ ہاؤس یہ آپ کو دکھاتا رہتا ہوں. ادھر ہم جاتے ہیں. ادھر جو ہے نا میں گیا نہیں تو بہن بھائی بولتے ہیں آپ جو ہے نا دادی دادا سے نہیں ملے تو بات چیت بھی نہیں کیا. تو ابھی چلتا ہوں دیکھتے ہیں گھر میں کوئی ہے یا نہیں ہے. تو پھر وہ آپ کو اچھا دکھاتے ہیں. تو ابھی جو ہے نا پہلے پہنچ گیا ادھر. تو ادھر جو ہے نا لگتا ہے کوئی نہیں ہوگا. چلو دیکھتے ہوں کہاں پر ہے. تو پھر ملتے ہیں آپ سے. یہ دیکھیں پہنچ کر ادھر دیکھتے ہیں کوئی نظر نہیں آ رہا ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ پیلا بدل بنا ہوا ہے. چلو دیکھتے ہیں کہاں پر ہے. نماز پڑھ رہے تھے تو میں بھی چلتا ہوں نماز ادا کرتا ہوں. نماز ادا کرتے پھر جب دادی جان نماز پڑھ لے گی اور ہم بھی پڑھ لیں گے پھر انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. تو پھر آپ کسی کرتے ٹھیک ہے. ابھی چلتا ہوں تو چلے نماز ادا کرتا ہوں. تو دادی جان بھی پڑھ لیں پھر بعد میں انشاءاللہ ملتی ہے ٹھیک ہے. نماز اذان ہو کے نماز پڑھنا چاہیے. تو نماز پڑھیں گے تو پھر ہمیں دعا دیں گے انشاءاللہ. ابھی چلتا ہوں نماز پڑھتا ہوں پھر آپ کے ساتھ کرتا ہوں ٹھیک ہے. اوکے بیٹھ ہو رہا. دادی جان جی ماشاء اللہ آ گئی ہے ماشاء اللہ. کیا حال ہے ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ ٹھیک ہے. طبیعت سے ٹھیک ہے؟ تیرا آواز میں سن رہی ہوں. اچھا نماز پڑھ رہی ہوں. اچھا اچھا ماں کے مزم آیا تو میں نماز پڑھ کے بیٹھی. ہاں جی ہاں. چلو میں کہ نماز پڑھ لے تو پھر ملیں گے ہو جائے نا. میں نے بولا ادھر آیا تو میں نے بولا کوئی نہیں ہے. پھر واپسی جا رہا تو میں نے بولا چلو میں جاتا ہوں تھوڑا کام روٹی شوٹی لگانی ہے نا ہوٹل پہ. روٹی کو تو دیر ہے جا چلا لگا لیا روٹی. نہیں اس نے بولا جلدی لگا کے پھر رش ہوتا ہے نا بہت زیادہ. اچھا تو اس لیے مجھے ٹائم سے لگا دیں گے پھر جانے ہو جائیں. میں نے بولا چلو امی جان کو بولا آٹا لو دیں جب تک جب میں ادھر ہو کے آتا ہوں. کلو شلو بنا کیا پکایا؟ سالن بنایا ہے. آلو لے آیا تھا. آلو بنایا. ہاں جی. دال کو جان چھوٹ گیا. ہاں ہاں کہیں جی والا مسئلے کی مونگے کی دال کہیں والا چنوں کو دال ہاں جی کہیں والا چھولے وغیرہ کہیں ہاں والا. جی اتنا غریب ہو گیا تو سر روز دال پکا رہا. ہاں سبزی جی کے پیسے نہیں آ تو سکنے. ہاں جی ہاں جی. چلو اب تنخواہ آئی ہے تو پھر جو ہے نا وہ بھی ختم ہو گیا. ہاں لانے قرضہ دے بنانا وہ چاچو تیرا آکرا ماں کو ادھارے چاہتے. ہاں جی 30,000 جن میں دے ماں ویندا آج میں ہمیں کو دیو میرے کام مندر میری ہاں جی جگہ بن رہی ہے. ہاں جی وہی پیچے اس کو بھی دینا ہے. اس سارے جو ہے نا قرضے میں یہ تنخواہ چاہیے گی قرضے میں. چلو اللہ پاک وہ دے گا انشاءاللہ. ہم دعا کر سکتے ہیں. ہاں اللہ پاک دینے والا. اللہ پاک دے گا. کیوں ہاں نہیں دے گا. اللہ پاک دے گا. ہاں جی ہر مسلمان کو ہر غریب کو اللہ پاک دے گا. ہاں جی انشاءاللہ. ہر پہلے مشکل آسان ہو جاوے. ہاں جی بالکل بالکل. بھائی ابھی یہ 10 سے بازی کر لی. ابھی جاتا ہوں تو چاچو افضل کے گھر. ادھر جب میں گیا نہیں تو ایسے شہر بھی لوگوں کے گھر ادھر جاتا ہوں. ادھر بازی کرتا ہوں آ بھی لیتا ہوں. تو پھر میں نے بولا چلو ادھر چلا جاتا ہوں. ساتھ ساتھ جو ہے نا ابھی آ رہے تھے کہاں گئے تھے ساجی محترم کیا حال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں گئے تھے؟ دوسرے کام پر. اچھا دیکھا ہو ہاں جی اور کمپلیٹ ہے. کمپلیٹ ہو گیا. اور میں سے لگایا ہوں جی آپ. اور مس لگا ہوا تو وہ چھٹی کر کے چلا گیا. اچھا اب وہ کام ختم ہو چکا ہے. چلو ابھی یہ کتنا رہ گیا؟ یہ تو ابھی شروع ہے. ابھی شروع ہے. چلو ابھی ہفتے میں ہاں جی انشاءاللہ. انشاءاللہ. چلے ابھی استاد جو ہے نا آ چکا ہے. ابھی چلتا ہوں ادھر. ہو جانے کے بعد تو تھوڑا کام شام بھی ہے وہ بھی کام ہے.
वालेकुम सलाम। बाइक वाला है, बाइक वाले जा रहे हैं जी, तो मैंने बोला चलो बाजी कर लेते हैं, तो अभी जाता हूँ अभी, तो उधर पहुँच गए, फिर मिलते हैं आपसे। मैंने भी पहुँच गया वाले इधर, तो अभी चलता हूँ। आपको पता है मैं मुबारक देने गया था बेबी को, तो फिर बाद में जो है ना हमारे घर आए फिर मिठाई लेने के लिए, तो अब इधर चलता हूँ, इधर देखता हूँ तो क्या सूरत हाल है, तो फिर बाद में इंशाल्लाह आपको बेबी का फेयर भी ओपन कराएंगे इंशाल्लाह, बेबी दिखाना है आपको। तो आज बेबी का जो है ना बहुत ज़्यादा बेबी होता है। चला जी पहुंच गया हूँ, फिर देखता हूँ इधर क्या कर रहा है, जाता हूँ उधर जो बाद में जाऊँगा। माने दोबारा भी खुल गया सेम, तो हम भी पहुँच गए सेम, तो दोबारा खोलने के बाद ना तो मैंने बोला चलो आज जो है ना दिखा भी लेते हैं। चलो इतना से बाद मैं आया हूँ ना, इधर मैं आता नहीं था ना, काम पे बिजी था। आपको बताए काम सारे जो है ना मुझे जिम्मेवारी होती है, तो काम करते जो फिर जो है ना ये मसला हो जाता है। चले पहुँचता हूँ, तो उधर जो है ना हावी भी रहते हैं, बातें भी करते हैं और आपके साथ शेयर भी करते रहेंगे। ठीक है जी, अभी जो है ना देखता हूँ इधर है जो है नहीं है। ये अभी जो है ना गया था, तो फिर जो है ना ऐसे शहर भी लोग के घर, और उधर कोई नहीं था, तो फिर उधर बैठा रहा, तो मैंने बोला ऐसा शायद जो है इंशाल्लाह आएंगे, तो फिर वो जो है ना पता नहीं किधर चले गए हैं, तो फिर मैं अभी जा रहा हूँ। चलो कोई बात नहीं, तो अभी चलता हूँ और फिर आपको इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आपको बताऊँगा और दिखाऊँगा आपको। तो अभी चलता हूँ आगे, जो भी इंशाल्लाह आया जो आपसे मिलता रहता हूँ। हाँ जी कहाँ जा रहे हो? अयूब वाले घर। चलो ये अभी जो है ना मैं गया इसलिए गया था, मैंने बोला चलो आपको ना बता देते हैं। चलो जी चलता हूँ अपने घर पे वापसी। ओके इसी के साथ हमारा वीडियो भी खत्म है। माशाल्लाह चाचू भी इधर पहुँच गए हैं। चाचू जी माशाल्लाह आगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो सारा दिन इधर होते हैं, बस वो बच्चों को स्कूल छोड़ते हैं, स्कूल छोड़ने के बाद फिर उनको उठाते हैं जब छुट्टी होती है, फिर बाकी मिस्त्रियों के जो भी काम काज उनके साथ। अच्छा हाँ सब कुछ हम इधर ही करा रहे हैं। चलो और आप सुनाए कैसी है तबीयत सेहत? अल्हम्दुलिल्लाह जबरदस्त है यार। एक मेरी पिक्चर लगा देना असलम भाई, पिक्चर नंबर मार देना ये इसके। वीडियो बना ले, फिर उसके बाद आप कर लो जो कर रहे हो काम। हाँ जी तो काम करना है। ये आपके सामने है जी, हाँ जी जैसे आप देख रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल तो कैसा बन रहा है फिर? माशाल्लाह बहुत वीआईपी बना अच्छा, रहा पहले था। जब आप मेरे घर में आते थे, हाँ जी जब हम इधर बैठे हुआ करते थे, हाँ जी, अभी बिल्कुल। तो नहीं बैठे इधर, हाँ जी हाँ जी अभी तो हम उधर चले गए। ठीक जब इधर पहले आप आते थे तो हाँ। हमारे घर में जैसे भी मेरे घर में इंटर होते थे, हाँ जी। क्या आपको इधर हवा लगती थी? नहीं नहीं, सही बात करना। नहीं लगते थे, नहीं लगती थी? नहीं लगती थी। अच्छा, अभी हम इधर ऊपर खड़े हुए हैं, जैसे आप भी खड़े हैं, हाँ जी बिल्कुल। तो आपको अभी हवा लग रही है? लग रही है। इसका मकसद है कि हम ठीक बना रहे हैं। हाँ ठीक बना रहे हैं। पहले जो जब इधर मकान आते हम जैसे ही जब इंटर होते हैं ना फिर पसीना हवा पे इतने नीचे थे ना काफी, तो वो दरमियान में ये कंडीशन थी कि पंखा भी हम लगाते थे ना, पंखा, हाँ तो जी पंखे के ऊपर भी बैठकर पसीना खुश्क नहीं होता था। हाँ जी बिल्कुल तो बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने इरादा किया कि इनको तोड़ते हैं, हाँ जी और कुछ बहन भाइयों ने भी कहा इनको तोड़ो, हाँ जी तो वो बहन भाइयों ने फिर मेरी वीडियो भी देखी होगी जो हुआ था। हाँ जी बिल्कुल। बाकी अल्लाह पाक खैर करे इंशाल्लाह। हाँ अभी जी। वो कहते हैं ना कि जिनके सर पे आ जाती है ना, हाँ जी वो एक न एक दिन हो जाती है, ये नहीं है कि नहीं होती। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। वो कहते हैं ना कि सारा काम हो जाता है, लेकिन सिर्फ दिल में थोड़ी तकलीफ रह जाती है हाँ जी कि यार ये ना करते मेरे साथ तो अच्छा था। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। बाकी अल्लाह पाक खैर करे इंशाल्लाह, हाँ जी घर भी बन जाएंगे, बस जल्द इंशाल्लाह और बन जिन्होंने गए। जिन्होंने कहा था तोड़ दो, हाँ जी। वो भी इंशाल्लाह देखेंगे कि बन गए हैं। हाँ बन गया है बिल्कुल। उनकी तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने मेरा घर तोड़वाया, हाँ जी और अल्हम्दुलिल्लाह अगर ना तोड़ा तो शायद मैं ना बनाता। हाँ ना बनाता। उन्होंने तोड़वाया है तो अल्हम्दुलिल्लाह काम स्टार्ट भी कर दिया है, काम स्टार्ट भी हो और रहे हैं। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा। नहीं होगा जहाँ पर देखेंगे पे हमारी फुर्सत खत्म हो रही है, हाँ जी वहाँ पर काम बंद कर देंगे। हाँ वहाँ पे काम बंद हो वैसे भी जाएगा। मैंने मिस्त्री को यही कहा था, हाँ मैंने जी। कहा आप कहे ना कि मेरा ठेका हाँ है, मुझे जी। ठेके पे दे रहे हो, ठीक। भी आप मुझे सारा सामान दो कंप्लीट, मैं आपका काम खत्म करूँ जाऊँ। हाँ जी मैंने कहा ये बात नहीं होगी, क्योंकि मेरे पास इतनी फुर्सत नहीं है। हाँ तो मैं जी, आपको जैसे होता है ना, एक बंदे के पास उसको पता है कि यार मेरा इधर ना 10 लाख लगता है, मेरे हाँ पास जी। 15 लाख है, हो जाएगा। हाँ जी हाँ जी वो तो कह देता है। मैंने कहा था जब मेरे पैसे खत्म हो जाएंगे आपको जवाब दे दूंगा। हाँ जी सही आप सही जो है बात। ना
बेशक और जगह पे जहाँ पर काम मिलेगा आप करते रहना। हाँ जी। 1 मंथ बंद करो, 15 दिन बंद करो, जैसे भी मेरा कुछ फिर फुर्सत बनेगी मैं फिर आपको बोलूँगा स्टार्ट कर। हाँ सही बात, सही बात वो है। टेंशन नहीं है मुझे। हाँ जी, हाँ आप जी। जहाँ पर भी देखें भी मेरे पास फुर्सत खत्म हो रही है, हाँ मुझे जी। कह देना, मैं उधर ही कांडी मांडी उठा के चला जाऊंगा। हाँ जब जी। फुर्सत बन जाएगी कॉल करना, मैं फिर आ जाऊंगा। बिल्कुल बिल्कुल सही बात, सही बात। हाँ, हाँ सही बात की है। सब चीज जो है ना, ये नहीं है कि एक होती है, मैंने कहा अगर झाड़ी पे लगाते हैं ना, हाँ जी। तो जिस टाइम मेरे पास खत्म हो जाएंगे पैसे, मैं तो कहूँगा भी अभी खत्म, वो तो झाड़ी वाला काम है। हाँ जी, हाँ जी, लेकिन जो बिल्कुल। ठेके वाला होता है वो फिर कहते हैं कि यार आपने ठेका किया है ना, अभी आपके काम के लिए हम थोड़ा बैठे रहेंगे। हाँ जी बिल्कुल लेकिन बिल्कुल। उन्होंने कहा नहीं, मुझे और भी मैं 1-2 जगह पे काम कर रहा हूँ, मिस्त्री इन्होंने अपने खुद लगाए हुए हैं, हाँ जी। मिस्त्री मजदूर और जगह पे काम इनका चल रहा है। हाँ जी, हाँ जी। इन्होंने कहा जब आपका बंद हो जाएगा हम उधर लग जाएंगे, हाँ जी जब आपका स्टार्ट होगा 1 मिस्त्री 2 मजदूर आपके पास आ जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। मैंने कहा फिर ठीक है, बाकी तमाम बहन भाइयों ने दुआ करनी है। हाँ जी। मेरी जो बातें थी मैंने बता दी हैं, हाँ जी, और हाँ जी। काम वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है, और है बस और दुआ करें हो जाए। हो जाए, कंप्लीट हो जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह हो जाएगा। हम दुआई करते बहन भी करेंगे, हम भी दुआ करेंगे इंशाल्लाह। और आप ना अभी ऐसे करें, हाँ जी कोई पानी ले आए, हमें पानी पिलाएं। ठीक है। इधर जो है ना कूलर में पानी नहीं है, हाँ जी। हम इधर खड़े हैं, असलम भाई उधर ऊपर चढ़े हुए हैं, हाँ जी। वो काम कर रहे हैं, हम भी थोड़ी देर इधर हवा लगवाते हैं, हाँ जी बिल्कुल। फिर उसके बाद जो है ना हम भी चले जाएंगे घर। चलो पानी ले आता हूँ, आप जो है ना थोड़ा काम इधर करें, मैं पानी ले आता हूँ बस। चले वीवार, अभी जो है ना मैंने चाचू को पानी पिला दिया था, द्वार भी ले दिया था, तो अलहमदिल्ला अभी वीडियो हमारी मुकम्मल हो चुकी है। अभी जाता हूँ रोटी लगाने के लिए, रोटी भी लगानी है, वो भी लगाएंगे, तो होटल पे जाना है। होटल पे जाने के बाद फिर इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी मुलाकात बाकी इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाफर जिंदाबाद। तो आपने दुआ करनी है चाचू करम के मकान जो है जल्द इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाए। ठीक है जी, ओके, टाटा, अल्लाह हाफ़िज़।